तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ हमारा फुल मेन्यू तैयार हो गया है। चावल बॉइल्ड हैं हमारे पास। ये हमारा कीमा है जो मैंने पिछली रेसिपी में आपको मैंने दिखाया था कि मैंने कीमा बनाया था। और ये हमारा मिर्चों का सालन। और ये एक फुल हमारा जो है वो लंच और डिनर मेन्यू हमारा रेडी हो गया है। तो इसको आप ट्राई करें ज़रूर से और मुझे फीडबैक दें कि ये आपको कैसा लगा। और बिलीव मी ये बहुत ही ऑसम और बहुत ही यमी रेसिपीज़ हैं। ये कीमा जो है वो ये भी हैदराबादी स्टाइल का है और ये मिर्चों का सालन आप देख सकते हैं ये भी ऑथेंटिक हैदराबादी स्टाइल की रेसिपी है। और इसे आप ज़रूर ट्राई करें, मुझे फीडबैक देना ना भूलें। जी तो वीवर्स आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे साथ ही आपको सामने नज़र आ रही हैं हरी मिर्चें। क्या ज़बरदस्त ये हरी मिर्चें हैं, बड़ी बड़ी। और मैं वेजिटेबल शॉप गई, वहाँ मुझे ये ज़बरदस्त ये हरी मिर्चें नज़र आ गई। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के लिए जो है वो मिर्चों का सालन बनाया जाए। तो आज मैं बना रही हूँ मिर्चों का सालन, वो भी हैदराबादी स्टाइल में। क्योंकि मैं ख़ुद एक हैदराबादी फैमिली से बिलोंग नहीं करती, लेकिन मेरे इन लॉज जो हैं वो हैदराबाद दक्कन के हैं। तो वहाँ मैंने अपनी सास से सीखा ये मज़ेदार सा, बेहतरीन सा, ऑथेंटिक हैदराबादी मिर्चों का सालन। तो ये मेरे पास यहाँ पे तकरीबन तकरीबन आधा किलो के बराबर हरी मिर्चें हैं। यहाँ आपको नज़र आ रही है ये इमली। इमली जो है वो यहाँ पे मैंने तकरीबन एक पैकेट पूरा लिया है। अभी हम देखेंगे, अपने हिसाब से डालेंगे, हमें जितनी लगेगी हम इमली यूज़ करेंगे। वैसे यहाँ मैंने अभी इसको पानी डाल के भिगाया नहीं है। मैंने कहा आपको क्वांटिटी शो कर दूँ, उसके बाद मैं इसको पानी डाल के सोक करने रख दूँगी। अच्छा, यहाँ पे कुछ मसाले हैं, ये है आप देख सकते हैं, ये नारियल है कद्दूकस हुआ हुआ, ये तिल हैं, ये मूँगफली है छिली हुई। तो इन सब की क्वांटिटी मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने 2 से ढाई चमचे जो हैं वो खाने के जो टेबल स्पून होता है, वो मैंने यहाँ पे पिसा हुआ नारियल लिया है। ये तिल हैं, तिल भी है यहाँ पे मैंने 2 से ढाई चमचे जो हैं वो तिल के लिए हैं। और जो ये मूँगफली है, ये मूँगफली मैंने यहाँ पे 1.5 चमचा लिया है, क्योंकि 2-2 इन दोनों की क्वांटिटी, नारियल की और तिल की क्वांटिटी तकरीबन सेम है। लेकिन जो मूँगफली है, मूँगफली की जो है वो क्वांटिटी हमने हाफ़ रखी है, क्योंकि अगर हम इसको बहुत ज़्यादा डालेंगे तो हमारा सालन जो है वो थोड़ा-सा कसाला-कसाला, कड़वा-कड़वा सा हो जाता है। उसका टेस्ट जो है वो वाला नहीं आता, जो एक ऑथेंटिक आप लोग जो खाते हैं, हैदराबादी स्टाइल का जो एक मिर्चों का सालन होता है, उस तरह से नहीं आ पाता। तो आज आप इसे ट्राई करें। आज मैं आपको सिखाऊँगी अपने स्टाइल में कि ये कैसे बनाया जाता है, और यकीन करें कि आपको मज़ा आ जाएगा। लेकिन आपने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप मुझे फ़ॉलो करना है और मेरी रेसिपी को एंड तक देखना है, तो आपको समझ में आएगा कि ये किस तरीके से बनेगा। और इसके अंदर और भी इंग्रेडिएंट्स जाएँगे, 2 अदद प्याज़ भी मैं लूँगी। वो प्याज़ भी मैं अभी आपको दिखाऊँगी कि कितनी बड़े साइज़ की आपने लेनी है प्याज़। उसके अलावा एक लहसुन की पोती जाएगी, उसमें एक पूरा लहसुन जो होल पूरी एक जो गट्ठी होती है लहसुन की वो जाएगी। अदरक इसमें नहीं डलती है। और बाकी और जो इंग्रेडिएंट्स मैं इसमें ऐड करूँगी वो मैं आपको साथ-साथ बताती जाऊँगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं। जी, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक फ्राइंग पैन ले लिया है। अब इस फ्राइंग पैन में हम जो है ये अपने मसाले जो हैं, ये तिल, मूँगफली और खोपरा, पहले हम इसको भून लेंगे। और इन मसालों को भूनने के बाद हमें इन सब मसालों को पीस लेना है। तो पहले तो हम इन्हें भूनेंगे, थोड़ा-सा काम लंबा है लेकिन आपने घबराना नहीं है, मेरे साथ-साथ रहना है, रेसिपी को फुल फॉलो करना है। अगर आप चाहते हैं कि आप एक ज़बरदस्त से और मज़ेदार स्टाइल के जो है वो मिर्चों का सालन आप खाएँ, घर में बनाएँ और एन्जॉय करवाएँ अपनी फैमिली फैमिली को, तो आपने इसको बिल्कुल ऐसे ही फॉलो करना है और बनाना है। और देखिएगा इतना शानदार ये बन के तैयार होगा। और अभी आप देखें ये तिल जो है वो हमारे जल्दी से अभी देखें हल्के-हल्के ब्राउन होंगे। खुशबू भी इनकी ज़बरदस्त सी आ रही होती है। इनको हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। ये जो जितने भी तमाम मसाले हैं, तिल, मूँगफली और खोपरा, इनको हम थोड़ा-सा रोस्ट इसलिए कर लेते हैं कि जब हम सालन में इसको डालते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा उस वक़्त भुनाई नहीं करनी पड़ती। तो इनको अब हम थोड़ा-सा भूनेंगे। ये देख सकते हैं आप, ये थोड़े-थोड़े से ब्राउन होने लगे हैं। अब हमें इन्हें इसी तरीके से थोड़ा-सा ब्राउन करना है। ब्राउन करने के बाद जो है वो इसको बस अब हम निकाल लेंगे। बस ये हो चुके हैं हमारे तकरीबन तिल, आप देख सकते हैं। अब हमने इसके अंदर ये मूँगफलियाँ ऐड करनी हैं।
मूंगफलियों को डाल देंगे हम, मूंगफलियों को भूनेंगे हम अपना थोड़ा सा ज़बरदस्त। ज़रा ये हमारी मूंगफलियाँ रोस्ट हो जाएंगी, हम इनको भी निकाल लेंगे। देखें ज़रा कैसी ज़बरदस्त आवाज़ आ रही है मूंगफलियों को की। इसको हमें भूनना है मूंगफलियाँ, हमारी मूंगफलियाँ देखें ज़बरदस्ती हो रही हैं ये। इनको भी हमें साथ ही साथ भून लेना है। और ये जो है मेरी उन तमाम दोस्तों के लिए है ये रेसिपी जिन्होंने मुझसे बेहद फरमाइश की थी कि भाई आप जो हैं अपने चैनल पे डालें ये हैदराबादी मिर्चों का सालन, क्योंकि उन्होंने मेरे हाथ का खाया है और उन्हें पता है कि कैसा होता है ये सालन मेरा हैदराबादी जो है मिर्चों का सालन। तो उनकी बेहद फरमाइश पे जो है वो मैं ये आप सबके साथ भी शेयर कर रही हूँ और उनके साथ भी शेयर कर रही हूँ ताकि वो इजीली अपने घर में बना सकें और इन्जॉय कर सकें। जी हाँ, तो वीवर्स अब बारी आती है आखिरी में खोपरे की। और खोपरे को तो हमें बहुत ज़्यादा जल्दी ही हमें फटाफट से निकाल लेना है क्योंकि ये बहुत जल्दी ब्राउन हो जाता है। जी, तो व्यूअर्स आप देख सकते हैं मसाला मैंने भून लिया है, ये तीनों मैंने चीज़ें भून ली हैं, तिल, मूँगफली और जो खोपरा है ये हमने अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया है। अब हम इसको ग्राइंडर मिक्सी में डाल के इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से पीस लेंगे। तो चलें मैं इनको पीसती हूँ और पीसने के बाद आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने जो है ये 2 बड़े साइज़ की, 2 बड़ा तो नहीं कह सकते इसे, ये मीडियम साइज़ की प्याज है। ये मैंने 2 प्याज ले ली हैं मीडियम साइज़ की। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये 6 से 7 जवे जो है वो मैंने लहसुन के ले लिए हैं। अब इन दोनों को मैं ग्राइंडर में डालूंगी और इनका भी मैं पेस्ट बनाऊंगी। तो चलिए मैं जल्दी से जाती हूँ उसका पेस्ट बनाती हूँ और फ़ौरन आपको दिखाती हूँ। जी, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ मैंने एक पतीला लिया है जिसमें मुझे ये मिर्चों का सालन बनाना है। थोड़ा खुले साइज़ का बर्तन लें आप तो ज़्यादा बेहतर है, वरना जितना आप अगर तंग बर्तन में पकाएंगे यानी छोटे पतीले में पकाएंगे तो आपका सालन बंद हो जाएगा लेकिन इतना अच्छा नहीं बनेगा जितना अच्छा बनना चाहिए। तो आप खुला बर्तन लें। और यहाँ आप देख रहे हैं कि मेरे हाथ में 1 कप ऑयल है, तो मैं यहाँ पे आधा कप अभी डालूंगी, आधा कप जो है वो मैं बाद में डालूंगी। और आधा कप ऑयल हम इसमें डालने के बाद अब हम इसके अंदर ये जो हमने हरी मिर्चें ली थी धो के रखी थी इनको हम ऐड करेंगे। ऐड क्या करेंगे मीन्स कि हम इनको फ्राई करेंगे। तो चलें मैं इसमें डाल देती हूँ पहले ये हरी मिर्चें। और इन हरी मिर्चों को मैं थोड़ा सा हल्का सा बिल्कुल फ्राई कर लूँगी। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है हमें हरी मिर्चों को, कि अगर ये बहुत ज़्यादा पक जाएंगी तो इनका जो आपको ग्रीन कलर नज़र आ रहा है बेहतरीन सा वो नहीं आएगा फिर मिर्चों का। तो ये हम इसमें मिर्चें डाल रहे हैं, ज़बरदस्त सी ग्रीन ग्रीन सी हमारी मिर्चें हैं ये। और जब हम इसको खाएंगे तो इन्हें खा के मज़ा भी बहुत आएगा। तो ये हमने इसके अंदर हरी मिर्चें डाल दी हैं। जी, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने इसमें हरी मिर्चें डाल दी हैं और इसको जो है वो मैं हल्का हल्का सा बस ज़रा ऑयल में सौते कर लूँगी। कि बस ये इतना हमें इसको करना है कि इसके ऊपर ये समझ लें एक कोटिंग सी हो जाए ज़रा ना ऑयल की। और जो हमारा ऑयल है उसके अंदर जो है वो हमारे मिर्चों का जायका आ जाए ज़बरदस्त सा, क्योंकि ये मिर्चों का सालन है तो मिर्चों का टेस्ट आना तो ज़रूरी है। जी हाँ दोस्तों, तो अब ये हमारी मिर्चें जो हैं ये हो गई हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे सारी, क्योंकि मैंने आपको बताया था हमें इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। इसको हमें बस जस्ट हमें कोट करना है तेल के अंदर के इसका जायका आ जाए इन मिर्चों का और ये हल्की सी जो है वो मुरझा जाएं। मुरझाई तो नहीं है, मैं तो इसको ज़्यादा नहीं पकाती हूँ इस टाइम पे। बस इनको हल्का सा बस 2-4 मिनट जो है वो हमने ऑयल में रखा और हमने इसे निकाल लिया। अब हम इस पैन में अपना ये बचा हुआ ऑयल और ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स तो आप देख सकते हैं तेल हमारा यहाँ पे गर्म हो गया। अब हम इसके अंदर ये कड़ी पत्ता डालेंगे।
کڑی پتہ آپ فریش لے لیں تو بہت ہی اچھا ہے۔ یہ ہم نے اس کے اندر کڑی پتہ ڈالا ہے۔ کڑی پتہ ڈالنے کے بعد ہم یہاں پہ اس کے اندر 1 ٹی اسپون کے برابر میتھی دانہ ڈالیں گے۔ میتھی دانہ ڈالنے کے ساتھ ہی ہم اس کے اندر 1 ٹی اسپون کلونجی کا ڈالیں گے۔ 1 ٹی اسپون ہم نے رائی دانہ ڈالنا ہے، اور 1 ٹی اسپون کے برابر ہی ہم نے اس میں زیرہ ڈالنا ہے۔ زیرہ میں تھوڑا زیادہ ڈالتی ہوں، مجھے زیرہ جو ہے وہ زیادہ پسند ہے، تو اس کو ہم یہاں پہ بگار کو جلدی سے ذرا اپنے جو ہے اسپون چلائیں گے تاکہ ہمارا کڑی پتہ جو ہے وہ بہت زیادہ جل نہ جائے۔ اور زیرہ، رائی دانہ، میتھی دانہ، کلونجی، یہ بھی جو ہے ذرا اچھے سے بھن جائیں، اس کی خوشبو آنے لگے مسالے کی زبردست سی۔ یہ جو ہمارا بگھار ہے، اب ہم اس کے اندر جو یہ ہم نے پیاز، آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں یہ ہم نے پیسی تھی پیاز اور لہسن، وہ ہم اس کے اندر اب ڈال دیں گے۔ 2 پیاز لی تھی ہم نے، 5 سے 6 7 جو ہے وہ میں نے گارلک کلووز لیے تھے، اس کو میں نے چھیل کے اس کو بھی میں نے پیاز کے ساتھ پیس لیا تھا۔ اس کے اندر جو ہے وہ ادرک نہیں جاتی ہے، ادرک نہیں پڑتی ہے اس کے اندر، ہم اس کے اندر صرف لہسن ڈالتے ہیں، جو ایک اوتھینٹک ریسیپی ہے حیدرآبادی مرچوں کے سالن کی، اس کے اندر جو ہے وہ ادرک نہیں ڈلتی ہے، اس میں صرف لہسن ڈلتا ہے۔ تو آپ اسے بالکل ایز اٹ از بنائیں، آپ بلیو نہیں کر سکتے، بہت زبردست اس کا ٹیسٹ آتا ہے، اور یہ بہت ہی شاندار طریقے کا جو ہے وہ ہمارا مرچوں کا سالن بن کے تیار ہوگا۔ اور آپ ضرور میرے ساتھ رہیں آخر تک، اینڈ تک ریسیپی کو فالو کریں۔ جی فرینڈز، تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں ہم نے پیاز اور لہسن کا ہم نے پیسٹ ڈال دیا ہے۔ اب اسی پوائنٹ پہ ہم یہاں پہ نمک ایڈ کریں گے۔ نمک آپ اپنے حساب سے ڈالیں، حسب ضرورت، اور میں نے تو یہاں اندازے سے ڈالا ہے، اور بعد میں ہم چکھ بھی سکتے ہیں، کم ہو جائے تو بہتر ہے، زیادہ نہیں ہونا چاہیے نمک، تو بس میں نے یہاں اپنے انداز سے ڈالا ہے۔ اب ہم اس پیاز کو اتنا بھونیں گے، اس مسالے کو، کہ جو پیاز کی جو ایک کچی سی بو ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے، اور جو ہے وہ پیاز اچھی طرح بھن جائے۔ تو چلے میں اس کو بھونتی ہوں، اس کے بعد آپ کو دکھاتی ہوں۔ جی تو فرینڈز، آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں ہماری پیاز جو ہے تقریباً جو ہے وہ بھن گئی ہے، اور ہم اس کو زبردست سا بھون لیا ہے ہم نے، اور دیکھ بھی رہے ہیں آپ کے پیاز کا کلر بھی جو ہے وہ تھوڑا سا چینج ہو گیا ہے۔ اور اب ہم یہاں پہ اس پوائنٹ پہ یہ جو ہم نے مونگ پھلی، کھوپرا اور تل ہم نے پیس کر رکھا تھا، اب یہ ہم نے یہاں پہ اس میں ایڈ کرنا ہے اس مسالے کو، اور اس مسالے کے ساتھ ہی ہم یہاں پہ تھوڑا سا پانی ایڈ کر دیں گے۔ تھوڑا سا ہم نے یہاں پانی ایڈ کیا ہے تاکہ یہ جو مسالہ ہے یہ اب جو ہے وہ بھن جائے گا، اس کے ساتھ ہی پیاز بھی مسالہ بھی، دیکھیں زبردست سا جو ہے وہ تھکنیس بھی آ گئی ہے وہ مسالہ ڈالنے سے ہمارا، اور اس کو ہمیں اس کے ساتھ بھوننا ہے۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈالتے ہی جو ہے یہ ذرا اڑنے لگتا ہے مسالہ۔ اڑنے کا مینس مطلب یہ ہے کہ اچھل اچھل کے سارا جو ہے یہ باہر آ رہا ہوتا ہے مسالہ، اور آپ کا چولہا بھی خراب ہوتا ہے اس سے، آس پاس کی جو جگہ ہے وہ ذرا میسی ہو جاتی ہے تھوڑی۔ اب ہم یہاں پہ اس میں 1 ٹی اسپون سے تھوڑا سا زیادہ ہم اس میں ہلدی ایڈ کریں گے۔ ہلدی کے ساتھ ہم اس کے اندر دھنیا پاؤڈر ایڈ کریں گے 1 ٹی اسپون، اور یہ 2 ٹی اسپون، چلیں ہم تھوڑا سا اور ڈال دیتے ہیں۔ یہ ہم نے اس کے اندر ایڈ کر دیا، اب ہم اس کو اس کے ساتھ ہی بھونیں گے۔ اب آپ دیکھیں ذرا زبردست سا کلر آ رہا ہے اس کے، بالکل ویسے ہی کلر آ رہا ہے جیسے آپ جب شادیوں میں کھاتے ہیں، آپ بازار سے خریدتے ہیں، بالکل ویسے ہی کلر آ گیا ہے اس کے اندر مرچوں کے سالن کا۔ اچھا، مرچوں کا سالن ہم جو بنا رہے ہیں اس کے اندر ہم لال مرچ پسی ہوئی ایڈ نہیں کریں گے، کیونکہ اس میں جو ہم مرچ ڈالیں گے اس کا بھی ذائقہ آتا ہے۔ جو مرچیں میں نے لی ہیں وہ تو خیر بڑی ہیں، وہ اتنی زیادہ تیز نہیں ہیں، لیکن اگر آپ چھوٹے سائز کی مرچیں لے رہے ہیں، اس کا سالن بنا رہے ہیں، تو وہ لازمی تیز ہوگی۔ تو اس کے لیے ایک آپ سلوشن یہ کر سکتے ہیں کہ جب آپ اسے ڈالیں تو آپ اسے دھونے کے بعد اندر سے اس کے بیج نکال لیں، اور بیج نکالنے کے بعد آپ اسے سالن میں ایڈ کریں، تو اس سے جو ہے وہ بہت زیادہ اس کی جو ایک تیز جو ٹیسٹ ہوتا ہے مرچوں کا وہ آپ کے سالن میں نہیں آئے گا۔ جی تو فرینڈز، آپ کو اس کو اچھی طرح بھوننا ہے، اور اس کو مسلسل آپ نے چلاتے رہنا ہے، کیونکہ اس کے اندر جو ہم نے مونگ پھلی ڈالی ہے
وہ فوراً ہی نیچے لگ جاتی ہے، مسالہ جو ہے وہ آپ کا لگ جائے گا اگر آپ اس کو چلاتے نہیں رہیں گے تو تھوڑی تھوڑی دیر میں آپ اس میں چمچہ چلاتے رہیں تاکہ یہ مسالہ جو ہے وہ نیچے جا کے اس کی جو آپ کا پین ہے، جو بھی آپ نے لیا ہے برتن، اس کے بیس پہ جا کے چپک نہ جائے، تو اس لیے ہمیں اس کو تھوڑا تھوڑا دیر سے مکس کرنا چاہیے، کرتے رہیں گے ہم، اور یہ بھون جائے گا جب مسالہ تو اس کے اندر ہم مرچیں ایڈ کریں گے، اس کے اندر ہم املی ڈالیں گے، تو چلے پہلے اس کو بھونتے ہیں پھر آپ کو دکھاتے ہیں۔ جی تو ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہمارا جو یہ مسالہ ہے زبردست سا جو ہے وہ یہ بھن گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو۔ اچھا، اب ہم جب یہ مسالہ ہمارا زبردست سا بھن گیا ہے، اس کے اندر جو ہے وہ کچے مسالوں کی بو بھی نہیں آ رہی ہے، اب یہاں پہ ہم نے جو مرچیں تل کے رکھی تھی وہ ہم اس کے اندر ایڈ کر دیں گے، وہ مرچیں اس مرچوں کو ہم نے اس میں ایڈ کر دینا ہے۔ دیکھیں ذرا کتنی کوئی زبردست سی ہماری یہ مرچیں لگ رہی ہیں، مرچوں کے سالن میں جانے کے بعد یہ مسالے کے اندر جو ہے وہ اپنا ذائقہ جو ہے وہ اس کے اندر چھوڑیں گی، اور یہ جو ہے وہ ہمارا مرچوں کا سالن زبردست سا بن کے ریڈی ہو جائے گا۔ آہا ہا، کیا پیاری ہماری مرچیاں لگ رہی ہیں، اور اس کے اندر ویسے یہ بالکل بھی تیز والی مرچیں نہیں ہیں، تو میں یہاں پہ تھوڑی سی کچھ پتلی والی مرچیں بھی ڈال رہی ہوں کیونکہ مجھے تو ذرا اسپائسی پسند ہے، تو میں یہ اس طرح سے چیرا لگا کے جو ہے وہ یہ جو تھوڑی سی تیز والی مرچیں ہیں یہ میں ڈال رہی ہوں تاکہ ہمیں جو ہے وہ تھوڑا سا اور فلیور ملے مرچوں کا۔ یہ ہم اس میں ایڈ کر رہے ہیں، اس کو ہم نے فرائی نہیں کیا ہے کیونکہ یہ چھوٹی مرچیں ہیں، یہ جلدی گل جائیں گی اس کے اندر، یہ ہم نے اس کے اندر شامل کر دینی ہے۔ کہ ہمارے یہاں جو ہے وہ تھوڑا سا اسپائسی کھایا جاتا ہے، تو میں نے یہ اس کے اندر تھوڑی سی مرچیں اور ایڈ کی ہیں، تو یہ اب ہم اس ساری مرچوں کو اچھی طرح مکس کر لیں گے مسالے میں۔ جی تو آپ دیکھیں ویورز کیا پیاری لگ رہی ہیں ہماری مرچیں، ہوئے جب آپ اسے گھر میں ٹرائی کریں گے آپ کو مزہ آ جائے گا کھا کے۔ تو اب ہم اسی کے ساتھ ہی ساتھ اس کے اندر جو املی ہم نے بھگو کے رکھی تھی، جو میں نے آپ کو دکھائی تھی اپنی ریسیپی کے سٹارٹ پہ، 1 کپ میں نے املی لی تھی، اس کو میں نے پانی ڈال کے بھگو دیا تھا، اب یہاں پہ میں اس کو اچھی طرح سے مسل کے ہاتھ سے، اور اس کے اندر جو ہے وہ میں اس کا گودا شامل کر دوں گی املی کا، اور آپ اپنے حساب سے ڈالیں، ٹیسٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے گھر میں کتنا کھٹا کھایا جاتا ہے۔ ویسے جو اوتھینٹک حیدرآبادی ریسیپیز ہوتی ہیں حیدرآبادیوں کے ہاں تو کھٹا بہت کھایا جاتا ہے، کیونکہ میرے سسرال حیدرآباد سے بلونگ کرتا ہے، تو ہمارے یہاں بہت زیادہ کھٹے کا استعمال ہوتا ہے، تو اب ہم یہاں پہ جو ہے وہ اس کے اندر یہ املی کا گودا شامل کر دیں گے۔ یہ اچھی طرح سے آپ نے املی کا گودا شامل کر دینا ہے یہاں پہ۔ جی ہاں تو آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈز اس کے اندر ہم نے املی بھی شامل کر دی ہے، املی کا پلپ بھی ہم نے اس کے اندر ڈال دیا ہے، اس کو بھی ہم مکس کر لیں گے اس پورے مسالے کے ساتھ، ہری مرچوں کے ساتھ اچھے طریقے سے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کیا زبردست سا کلر آیا ہے ہمارے سالن کا، بہت ہی شاندار سا کلر آیا ہے، بالکل ویسے ہی جیسے آپ بازار میں دیکھتے ہیں، بازار میں جا کے آپ خریدتے ہیں کھاتے ہیں، آپ ریسٹورنٹس میں جا کے کھاتے ہیں، بالکل ویسی ہی خوشبو، ویسے ہی اس کا ذائقہ اور ویسے ہی رنگ آیا ہے اس کا، بہترین سا۔ تو اور ابھی بھی اس کا ٹیسٹ اتنا کوئی زبردست ہے، ابھی میں نے ٹیسٹ کیا ہے، کھٹا بہت زبردست ہے، اور یہاں تھوڑا سا چلی والا ٹیسٹ جو ہے وہ جب یہ پکے گا تو اس کے اندر اس کا ذائقہ آ جائے گا، تو اب ہم اس کے اندر تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے، اتنا کہ یہ ہماری مرچیں اور مسالہ جو ہے وہ پک جائے، اور ہمارا مسالہ لگے بھی نہ نیچے، ہمارے برتن کے بیس کے اوپر جو ہے وہ مسالہ چپکے نہ، جلنے نہ، اس لیے آپ نے اتنا پانی ڈالنا ہے کہ یہ جو ہے وہ مرچیں بھی ہماری اس میں پک جائیں اچھے طریقے سے، اور اس کے ساتھ ہی ہم اس کے اندر بھنا ہوا پسا ہوا زیرہ دھنیا بھی ایڈ کریں گے۔ جی تو ویورز یہاں پہ میں نے دیکھیں 1 ٹی اسپون کے جتنا جو ہے وہ زیرہ دھنیا بھنا ہوا پسا ہوا ڈالا ہے، ایک
आधा स्पून मैं और ले लूँगी इसमें, आधा टीस्पून। ये बहुत ही समझ लें एक बेसिक इंग्रेडिएंट है इसका, मिर्चों के सालन का, क्योंकि इससे भी बहुत ज़बरदस्त जायका आता है। शुरू में हमने जो है वो पिसा हुआ धनिया भी डाला था, लेकिन जो ये भुना हुआ पिसा हुआ ज़ीरा धनिया होता है, ये आपके इस मिर्चों के सालन को जो है वो चार चांद लगा देता है, और भी ज़्यादा मज़ेदार जो है वो ये सालन बनता है। तो ये आपने ज़रूर डालना है इसके अंदर। और अब हम इसको ढक के हल्की आंच पे जो है वो 5 से 10 मिनट पकाएंगे, ताकि हमारी मिर्चें भी गल जाएं और जो है मिर्चों का जो एक फ्लेवर है वो हमारे सालन में आ जाए ज़बरदस्त सा। और चलें फिर इसको रखते हैं, इसको हम 5 से 10 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ेंगे, उसके बाद फिर आपको दिखाते हैं। जी तो व्यूवर्स, अब हम देखते हैं कि हमारा जो है वो मिर्चों का सालन, ओहो देखें आप देख सकते हैं कि ये हमारा मिर्चों का सालन जो है वो ज़बरदस्त सा रेडी हो गया है। देखिए मिर्चें भी जो है वो हमारी मुरझा गई हैं और जो है वो ये पक गई हैं ज़बरदस्त सी मसाले के साथ, और बिल्कुल इनकी बेहतरीन सी आप देखें बिल्कुल शक्ल आ गई है। इसी तरह से हमें चाहिए था बिल्कुल। और ये हमारा जो है वो सालन रेडी है। तो चलें इसको डिश आउट करते हैं और आपको दिखाते हैं ये हमारा मज़ेदार सा हैदराबादी मिर्चों का सालन जो है वो बन के तैयार है। इसको आप जो है बॉइल्ड राइस के साथ खाएं, कीमा इसके साथ बनाएं। इसके साथ जो है वैसे जो इसका कॉम्बिनेशन है वो हैदराबादी स्टाइल का कीमा बनता है, तो वो भी मैं उसकी रेसिपी भी आपको ज़रूर शेयर करूँगी आप लोगों के साथ। तो जी व्यूवर्स, तो हमारा मिर्चों का सालन जो है वो ज़बरदस्त सा बन के रेडी हो गया है। तो चलें उसको डिश आउट करते हैं और आपको दिखाते हैं कि ये कैसा लग रहा है बन के। तो चलें जी इसको डिश आउट करते हैं। ये देखें आप, ज़बरदस्त सा हमारा मिर्चों का सालन जो है वो रेडी हो गया है। इतनी प्यारी खुशबू आ रही है इसकी कि मैं आपको बता नहीं सकती, बहुत ही आला खुशबू आ रही है इसकी मिर्चों के सालन की। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे फ़ीडबैक देना ना भूलें कि आपको ये कैसी लगी रेसिपी मेरी। बहुत ही ज़बरदस्त सी ऑथेंटिक रेसिपी है ये हैदराबादी स्टाइल के मिर्चों के सालन की। आप इसे ट्राई करेंगे, मैं आपको बता रही हूँ आपको मज़ा आ जाएगा। आप इसे बॉइल्ड राइस के साथ खाएं, आप इसे रोटी के साथ खाएं, जिस तरह से भी आपको पसंद है आप इसे खाएं, इंजॉय करें अपनी फैमिली के साथ। ये देखें इसका ऑयल भी कितना ज़बरदस्त सा ऊपर आ गया है मिर्चों के सालन का। और ये हमारा जो है वो रेडी हो गया मिर्चों का सालन। तो मुझे जो है वो दुआओं में याद रखें, अपना ख्याल रखें, और इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी एक और न्यू व्लॉग में एक और ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ। अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।